बैठने वाले कौन कौन लोग थे, उनका नाम क्या है, फरिश्ते सारे नामों को बता देंगे और ये कहेंगे मौला उस महफिल के अंदर कुछ लोग ऐसे बैठे थे जिनकी ये तमन्ना थी अल्लाह मुझे औलाद दे दे, उस महफिल में कुछ ऐसे लोग थे जिनकी ये तमन्ना थी अल्लाह तबारक व तआला मेरी कमाई में खूब खैर बरकत अता फरमा दे, कुछ लोगों की ये तमन्ना थी कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे नई नई रोजियां अता फरमा दे, अल्लाहु अकबर, कुछ लोगों की ये ख्वाहिश थी अल्लाह मेरी गुनाह को बख्श दे, अल्लाह मुझे जन्नत अता फरमा दे, कुछ लोगों की ख्वाहिश थी कि मेरा औलाद कामयाब हो जाए, कुछ लोगों की ख्वाहिश थी कि मेरे घर बने नहीं है मेरा घर बन जाए, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है फरिश्ते से, ऐ फरिश्ते गवाह हो जाओ मेरे महबूब की महफिल में जितने लोग बैठे हैं मैंने सबकी तमन्ना को पूरा फरमा दिया है और उन सबकी गुनाहों को बख्श दिया है, मैंने उन्हें जन्नत अता फरमा दी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न आला हज़रत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छे अजीज दोस्तों, मैं एक वाकया हमेशा बयान करता हूँ, आज कुछ लोग कहते हैं नबी की मिलाद करने से कोई फायदा नहीं हासिल होता है, नबी की मिलाद में बैठने से कोई फायदा नहीं हासिल होता है। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, एक ऐसा नौजवान है अल्लाहु अकबर, एक ऐसा गरीब इंसान नौजवान है जिसके घर में कोई खैर बरकत नहीं हो रही है, रात दिन मेहनत मशक्कतें कर रहा है लेकिन फिर भी खैर बरकत नहीं हुआ करती है, अल्लाहु अकबर। उसके बाद वो नौजवान अपनी जिंदगी से जब आजिज हो गया तो उसने सोचा कि मैं क्या करूं, कहता है गांव की मस्जिद के इमाम के दरबार में हाजिर हुआ। मेरे दोस्त, आपको भी जरूरत कभी कोई पेश आ जाए तो अपने गांव के इमाम से मशवरा किया करो। वो नौजवान जाता है और जाने के बाद में कहते इमाम साहब मेरे घर में खैर बरकत नहीं होती है, आपको ऐसा वजीफा बना दे, आपको ऐसी तावीज बना दे, आपको ऐसा अमल बता दे जिसके करने से अल्लाह मेरी रोजी में खैर बरकत अता फरमा दे। अल्लाहु अकबर। मेरे अजीज दोस्तों, इमाम साहब ने कहा नौजवान जा पूरा दिन मजदूरी करने के बाद में जो मजदूरी का हिस्सा मिले, पैसा मिले, उसमें से अपने बच्चों का खर्चा निकाल देना और उसके बाद में शरीर लेकर के घर में आना और आने के बाद मेरा शरीर की महफिल रचाओ और महफिल मिलाद जब खत्म हो जाए तो अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगो, परवरदिगार आलम तेरे प्यारे महबूब की मिलाद का वसीला पेश करता हूँ मौला, इस मिलाद की बरकत से मेरी रोजी में खैर बरकत अता फरमा दे। मेरा दावा है इस रसूल के सदक़े में अल्लाह ने जन्नत बनाई है, इस रसूल के सदक़े में अल्लाह ने कायनात के चप्पे चप्पे को बनाया है, उस रसूल की प्यारी महफिल के सदक़े में अल्लाह तबारक व तआला तेरे रोज़ी में खैर बरकत अता फरमा देगा। अल्लाहु अकबर। नौजवान जाने लगा, जाते जाते इमाम साहब से एक बात और कहने लगा, इमाम साहब से भी सुनो, एक बात मेरे ज़हन में और पैदा हो रही है। कहा बताओ क्या बात है? कहा इमाम साहब मेरे माँ बाप दुनिया से इंतकाल कर गए हैं, कई साल हो गए हैं, मेरे पास इतना रुपया पैसा कभी नहीं रहा कि मैं अपने माँ बाप के नाम से कुछ सारे सवाब कर सकूं। इमाम साहब को ऐसा अमल बताते जिसको करने से अल्लाह मेरे माँ बाप की रूह को सुकून पहुंचा दे। तकरिया गांव के लोगों सुनो। अब वो नौजवान जब ये कहता है, इमाम साहब कहते हैं नौजवान तेरा काम हो गया है, मिलाद शरीफ करवाना, और जब मिलाद शरीफ खत्म होने का टाइम आ जाए, इमाम साहब या मिलाद पढ़ने वाला जब दुआ मांगने के लिए हाथ उठाए तो उनसे कह देना कि इस मिलाद शरीफ के अंदर जितनी बार सुभान अल्लाह पढ़ा गया है, जितनी बार अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा गया है, जितनी बार दुरूद सलाम फेंका गया है, इन सब का सवाब मेरे माँ बाप के नाम से सारे सवाब कर दो। मेरा ये दावा है, मेरा यकीन कामिल है कि अल्लाह अपने प्यारे महबूब के सदक़े में तेरे माँ बाप की खता गुनाह को माफ फरमा देगा, अल्लाह तेरे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस में अता फरमा देगा। अल्लाहु अकबर। यही होता है, शाम को रात गुजरता है, रात काटता है और काटने के बाद में जब सुबह की सफेदी मुतार हो गई, बाजार जाता है मजदूरी करने के लिए, पूरा दिन मजदूरी करता है, शाम को वापस आता है, आने के बाद में अपने बच्चों का खर्च निकाल दिया, जो चंद पैसे चंद रुपये बचे हैं उसने बाजार से चीनी खरीदा और खरीदने के बाद में अपने घर के अंदर ले गया, इमाम साहब के दरबार में भागता हुआ गया, कहने लगा इमाम साहब आप तशरीफ ले चले, जैसा आपने कहा था मैंने वैसे इंतजाम कर दिया है, इमाम साहब मैंने शरीर का इंतजाम कर लिया है, मैंने घर के अंदर नबी की मिलाद करने के लिए सारे इंतजाम पूरे कर लिए हैं, आप तशरीफ ले चले। अल्लाह अकबर। इमाम साहब तशरीफ ले जाते हैं, अल्लाह अकबर। मिलाद की महफिल रची हुई है, ऐसे मिलाद की महफिल रची हुई है जैसे आप लोग तशरीफ फरमा है, कोई खड़ा होता है तो नबी की
ذکر کر نبی کی یادیں کر رہا ہے، کوئی کھڑا ہوتا ہے نبی پر درود و سلام پڑھتا ہے، کوئی نبی کی تعریف کر رہا ہے، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اللہ اکبر۔ اس کے بعد صلاۃ و سلام پڑھ لیا جاتا ہے، اب ہاتھ کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، عرض کرتے ہیں، وہ نوجوان اپنے من میں دعا کرتا ہے، پروردگار عالم میری غریبی کو دور فرما دے، میری مفلسی کو کاٹ دے مولا، میں مفلس بنداس کی زندگی گزار رہا ہوں، اے مولا میرے بچے بھوکے مر رہے ہیں، مولا میرے بچوں نے کبھی پیٹ بھر کھانا نہیں کھایا ہے، مولا میری غربت کو دور کر دے میلاد کے وسیلے سے، اللہ اکبر۔ امام صاحب دعا مانگ رہے ہیں، نوجوان نے دعائیں ختم کر دی، اس کے بعد امام صاحب سے کہتے ہیں، امام صاحب میرے لیے دعا یہ کر دو کہ میرے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے نام سے کچھ جو پڑھا گیا ہے یہاں پر رسالے ثواب کر دیجیے۔ امام صاحب نے ہاتھ اٹھایا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، پروردگار عالم یہاں پر جتنی بار سبحان اللہ پڑھا گیا ہے، جتنی مرتبہ اللہ اکبر پڑھا گیا ہے، جتنی مرتبہ درود و سلام بھیجا گیا ہے، درود شریف پڑھا گیا ہے، ان سب کا ثواب اس نوجوان کے ماں باپ کے روح پہ سارے ثواب کرتا ہو، مولا اسے قبول فرما لے۔ پروردگار عالم تو اپنے نام کے صدقے میں رسول اللہ کی پیاری پیاری میلاد کے صدقے میں صلاۃ و سلام کے صدقے میں اس کے ماں باپ اگر جہنمی ہے تو ان کو جنت عطا فرما دے، اس کے ماں باپ کو جنتی فردوس عطا فرما دے۔ اے میرے پکڑیا گاؤں کے نوجوانوں سنو میلاد شریف ختم ہو جاتا ہے، لوگ اپنے اپنے گھر تشریف لے جاتے ہیں، اللہ اکبر۔ نوجوان بھی سوتا ہے، رات کے آخری پہر میں خواب کیا دیتا ہے، اللہ اکبر۔ رات کے آخری پہر میں خواب دیتا ہے کہ مدینے والے آقا تشریف لائے ہیں، مدینے والے آقا خواب میں تشریف لائے ہیں اور کہہ رہے ہیں، اے نوجوان تو کیسے سو رہا ہے؟ ارے تو صبح ہوتے ہوئے تو سب سے بڑا اس ملک اس گاؤں کا سب سے بڑا مالدار ہوگا، اللہ اکبر۔ اس کو بشارت دے رہے ہیں، اس کے بعد خواب دیکھ رہا ہے، خواب میں کیا دیکھ رہا ہے کہ قیامت برپا ہو چکی ہے، نفسی کا عالم ہے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے، جنتی جنت میں چلے گئے ہیں، بے زخم میں چلے گئے ہیں، اللہ نے جنت کو حسین و جمیل سجا دیا ہے، اللہ نے جنت کو ایسے سجایا ہے جیسے دلہن کو سجایا جاتا ہے، اللہ اکبر۔ نوجوان نے خواب میں دیکھا کہ جنت حسین و جمیل ہے، اللہ اکبر۔ دروازے پہ گیا، گیٹ پہ گیا تو کیا دیکھا، دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ اکبر۔ اس نے دل میں خواہش کی، اے کاش میں جنت کے اندر جا کے دیکھ لیتا، اے کاش میں جنت کے اندر جا کے دیکھ لیتا، اللہ اکبر۔ اتنا سوچ ہی رہا تھا، آواز آتی ہے، نوجوان جنت کے اندر جا کے دیکھ لے، اللہ اکبر۔ جنت کے اندر گیا تو کیا دیکھا، جنت کے اندر نہ جانے کتنے محل بنے ہوئے ہیں، نہ جانے کتنے مکانات بنے ہوئے ہیں، اللہ اکبر۔ نوجوان گھومتا پھرتا ایک مکان کے پاس پہنچا، ایک منزل کے پاس پہنچا، اس منزل کے دروازے پر اس کے ماں باپ کا نام لکھا ہوا تھا، اللہ اکبر۔ اپنے ماں باپ کے نام سے جنتی محل کو دیکھا تو خوشی کے مارے جھومنے لگا، اس نے تمنا یہ ظاہر کی، اے کاش میں اپنے ماں باپ کے نام سے بنے ہوئی جنتی محل کے اندر جا کے دیکھ لیتا۔ آواز آئی، نوجوان جا کے دیکھ لو، اپنے ماں باپ کے نام سے بنی ہوئی جنت کے اندر گیا تو کیا دیکھا، سونے کے تخت پر جن کے جسم پر جنتی لباس ہے، جن کے ماتھے پر نور جیسی تاج ہے، اللہ اکبر۔ تخت کے نیچے حور و غلما کھڑے ہیں، نیت باندھے کھڑے ہیں، اس بات کے منتظر ہے کہ یہ کب کہیں کوئی ان کا کام کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ نوجوان نے برسوں زمانے سے جب اپنے ماں باپ کا چہرہ دیکھا تو مچل گیا، سلام عریضہ پیش کیا والدین کی بارگاہ میں، کہنے لگا، اے میرے ماں باپ بتاؤ تم کو یہ مقام کیسے ملا ہے، جنتی لباس کیسے ملا ہے، جنتی کپڑا کیسے ملا ہے، یہ جنتی محل کیسے ملا ہے، نور جیسی تاج کیسے ملی ہے، جنتی تخت کیسے ملا ہے۔ اے میرے عزیز دوستو، ماں باپ نے کہا تھا، اے میرے بیٹے سنو آج کی رات سے پہلے ہمارے اوپر عذاب الہی نازل ہو رہا تھا، لیکن جب تو نے کل میلاد شریف کروایا تھا، میلاد شریف کی محفل میں بیٹھ کر کے امام صاحب نے میرے حق میں دعا کیا تھا، اللہ میلاد کی برکت سے، میلاد کی وسیلے سے اس کے ماں باپ کو جنت دکھے دے دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فرشتوں سے کہا، میرے بندے کو اب جہنم میں نہیں بلکہ نبی کی میلاد کے صدقے میں، نبی کی پیدائش کے صدقے میں، نبی کی آمد کے صدقے میں، نبی کے ذکر کے صدقے میں اس کے ماں باپ کو جنت میں لے جا کر کے پیش فرما دو۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ میرا عزیز دوستو، وہ نوجوان یہ دیکھ رہا ہے میرے ماں باپ کو اللہ نے جنت دے دیا میلاد شریف کی برکت سے، میلاد کے وسیلے سے اللہ نے جنت دے دیا ہے۔
अब अपने माँ बाप के जन्नती महल पे अगल बगल में देख रहा है, क्या देख रहा है? बहुत सारे मकानात बने हुए हैं। माँ बाप से पूछता है, हे मेरे वालिदैन ये बताओ, ये किसके मकानात आपके मकान के बगल में बने हुए हैं? ये किसका मंजिल है? अल्लाह अकबर। माँ बाप ने कहा था, हे मेरे लाडले, हे मेरे बेटे, जो कल तेरे घर के अंदर मिलाद शरीफ की महफिल में शरीक हुए थे,